एक कमरे में दो लीडर मुस्कुरा कर दस्तखत कर रहे हैं। दूर किसी और कमरे में एक वजीर चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि पूरा लबनान जल जाना चाहिए। ये तस्वीर है आज के मशरक़ वस्ता की। एक तरफ अमन के कागजात पर दस्तखत हो रहे हैं, दूसरी तरफ वही लोग जिन्हें इस अमन का हिस्सा बनाया गया है आग लगाने की बातें कर रहे हैं। क्या ये अमन वाकई अमन है या यह सिर्फ एक नया खेल है जिसके पीछे एक पुरानी दोस्ती छुपी हुई है? आज हम इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे। देखें, ये मामला समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सिर्फ ईरान और अमेरिका का किस्सा नहीं, ये पूरी दुनिया की मईशत से जुड़ा हुआ है, तेल की कीमतों से जुड़ा हुआ है और सबसे बढ़कर ये बताता है कि बड़ी ताकतें किस तरह अपने फ़ायदे के लिए दोस्त बदलती हैं और दोस्त भी वही रहते हैं, सिर्फ चेहरे बदल जाते हैं। तो चलें शुरू से समझते हैं कि हुआ क्या है। 28 फरवरी से ईरान और अमेरिका इसराइल के साथ मिलकर एक सख्त जंग में उलझे हुए थे। महीनों तक बमबारी होती रही, हजारों जानें गईं और पूरी दुनिया की नजरें इस जंग पर लगी रहीं क्योंकि अबनाए हरमज जहां से दुनिया के तेल और गैस का एक बड़ा हिस्सा गुजरता है बंद हो चुकी थी। पाकिस्तान ने इस सूरत-ए-हाल में एक साजिश का किरदार अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की टीम ने महीनों तक अमेरिका और ईरान के दरमियान बैकडोर बातचीत को जिंदा रखा। फिर 17 जून का दिन आया। ट्रंप ने फ्रांस में G7 समिट के बाद वर्साई के महल में एक डिनर के दौरान इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए। कुछ ही देर बाद तेहरान में मसूद पज़ेश्कियान ने भी दस्तखत कर दिए और फिर शहबाज शरीफ साहब ने एक सालिस के तौर पर अपने दस्तखत सब्त किए। ये एक 14 निकाती फ्रेमवर्क है जिसमें तय हुआ कि तमाम महाजों पर लबनान समेत फौरी तौर पर जंग बंदी होगी। अपनाए हुर्मत 60 दिन के लिए बगैर किसी टैक्स के खोल दी जाएगी और ईरान अपने एटमी प्रोग्राम पर मजीद मुज़ाकरात के लिए तैयार होगा। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई ने भी अपने इख्तलाफात के बावजूद इस मुआहदे की मंजूरी दे दी, लेकिन जब ये खबर दुनिया भर में फैली तो एक मुल्क के अंदर तूफान खड़ा हो गया। ये था इसराइल। गासिब सिहूनी हुकूमत का कातिल वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू इस मुआहदे से सख्त नाराज निकला क्योंकि इसराइल को खुद इस मुआहदे के मसवदे तक रसाई नहीं दी गई। अमेरिकी हुकाम ने यह तक तस्लीम किया कि इसराइल को शुरू में मुकम्मल ड्राफ्ट नहीं दिखाया गया। सोचें, वो मुल्क जो हमेशा खुद को अमेरिका का सबसे करीबी इत्तेहादी कहता है, उसे ही एतमाद में नहीं लिया गया। अब यहाँ से कहानी और दिलचस्प हो जाती है। नेतन्याहू के अपने वजीर बिन गफीर और समूतर्श खुलकर इस डील के खिलाफ बोल पड़े। बिन गफीर ने तो एक्स पर यह तक लिख दिया कि पूरा लबनान जल जाना चाहिए। इतना सख्त बयान के प्लेटफॉर्म ने खुद इसे महदूद कर दिया। बिन गफीर ने यह भी कहा कि अमेरिका की यह डील हम पर लागू नहीं होती, इसराइल एक खुद मुख्तियार रियासत है। मुतर्ज ने भी यही सुर अपनाया। दूसरी तरफ इसराइली फौज के सीनियर अफसरान और खुद वजीर दिफा इसराइल काटिस भी अंदर खाते इस मुआहदे को एक स्ट्रेटेजिक डिजास्टर कह रहे थे। और अब थिंक अबाउट इट, नेतन्याहू खुद खुलकर कुछ नहीं बोल रहा क्योंकि इसे मालूम है कि ट्रंप ही इसका आखिरी बड़ा सहारा है। अमेरिकी चैनल के एक सर्वे में 52% इसराइलियों ने कहा कि नेतन्याहू के रवैये ने इस डील में इसराइल का नुकसान किया और 71% लोगों ने कहा कि उन्हें ट्रंप पर भरोसा नहीं कि वो इसराइल के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। ये नंबर्स खुद बता रहे हैं कि इसराइल के अंदर क्या चल रहा है। द रियल क्वेश्चन इज, अगर इसराइल इतना नाराज है तो क्या अमेरिका और इसराइल वाकई अलग हो गए हैं? Here is the catch, बिल्कुल नहीं। ट्रंप ने खुद कहा और ये बहुत अहम बात है, अगर ईरान ने हिजबुल्लाह को काबू ना किया और इसराइल पर हमला हुआ तो इसराइल को जवाब देने का हक हासिल है और अमेरिका इसराइल का दिफा करेगा। यानी एक हाथ से अमन का कागज पकड़ाया जा रहा है और दूसरे हाथ से इसराइल की पुश्त पर हाथ रखा जा रहा है। नायब सदर जेडी वेंस का किरदार भी बड़ा दिलचस्प है। एक तरफ वेंस इसराइली हुकाम को समझाते हुए कहते हैं कि लबनान पर बमबारी रोको, गजा पर मजालिम बंद करो, अमन को एक मौका दो, लेकिन दूसरी तरफ वही जेडी वेंस इसराइली नाकदीन को सख्त जवाब भी देते हैं। जेडी वेंस ने एक इंटरव्यू में साफ कहा कि ट्रंप पूरी दुनिया में इसराइल का वाहिद हमदर्द सरबराह ममलकत है और ये भी कहा कि अगर वो इसराइली काबीना में होते तो अपने आखिरी ताकतवर इत्तेहादी पर इस तरह हमला ना करते। यानी बात जिस बातें अमन की हो रही हैं लेकिन नीयत में इसराइल की हिमायत ही पक्की है और यही वो इमेजिन वाली हकीकत है जो राइज विद मोशन हमेशा आपके सामने लाने की कोशिश करता है।
یہ جو ظاہری لڑائی، یہ تنقید، یہ گالم گلوچ نظر آ رہی ہے، یہ صرف اوپر کی سطح ہے۔ نیچے امریکہ اور اسرائیل کا رشتہ آج بھی اتنا ہی مضبوط ہے۔ امریکی حکام نے برسوں سے اسرائیل کی سلامتی کو اپنی قومی سلامتی کے ساتھ جوڑ رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی بات اصل فیصلے کی آتی ہے، امریکہ اسرائیل کو اسلحہ دیتا ہے، فوجی مدد دیتا ہے اور سفارتی تحفظ بھی دیتا ہے۔ دی بگ سرپرائز یہ ہے کہ معاہدے میں ایران کے لیے بھی شرائط بہت سخت ہیں۔ ایران کو یہ یقین دہانی کرانا ہے کہ وہ کبھی ایٹمی ہتھیار نہیں بنائے گا، اپنے یورینیم کے ذخائر پر بین الاقوامی نگرانی قبول کرنی ہے اور دہشت گرد گروہوں کی مالی معاونت روکنی ہے۔ بدلے میں ایران کو کچھ منجمد اثاثوں تک رسائی اور $300 ارب کی ممکنہ تعمیر نو کی پیشکش کی بات ہو رہی ہے۔ اگرچہ ٹرمپ نے خود اس رقم کی خبروں کو فیک نیوز کہہ کر مسترد کیا ہے، دی پرابلم از یہ بھی صرف ایک مبہمتی یادداشت ہے، کوئی حتمی معاہدہ نہیں۔ ٹرمپ نے خود واضح الفاظ میں کہا کہ اگر ایران نے وعدہ نہ نبھایا تو امریکہ دوبارہ بمباری شروع کر دے گا، اور لبنان میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فضائی حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی فوجی بھی مارے جا رہے ہیں اور حزب اللہ کے ساتھ جھڑپیں رکی نہیں ہیں، یعنی کاغذ پر امن ہے لیکن زمین پر آگ ابھی بھی سلگ رہی ہے۔ وٹ بیہائنڈ نیکسٹ؟ آنے والے 60 دنوں میں دونوں ملکوں نے ایک حتمی معاہدے پر بات چیت کرنی ہے۔ ایک ہائی لیول کمیٹی بنائی گئی ہے جو ایٹمی پروگرام، پابندیوں اور نگرانی کے معاملات پر کام کرے گی۔ اقوام متحدہ کے ایٹمی ادارے کے سربراہ نے بھی اس معاہدے کو خوش آئندہ کہا اور بتایا کہ اصل تکنیکی کام اب شروع ہو رہا ہے، مگر یہ سب کچھ اس وقت تک ادھورا ہے جب تک اسرائیل خود کو اس معاہدے کا حصہ نہیں سمجھتا، اور ابھی تک ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ تو دی گیم چینجر کیا ہے؟ گیم چینجر یہ ہے کہ پاکستان نے ایک ایسے وقت میں جب دنیا تیسری بڑی جنگ کے دہانے پر کھڑی تھی، ایک سفارتی کامیابی حاصل کر کے دکھائی۔ صدر زرداری نے بھی شہباز شریف، اسحاق ڈار اور عاصم منیر کی کوششوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ دی امپیکٹ یہ ہے کہ تیل کی قیمتیں نیچے آئیں اور عالمی منڈیوں میں سکون آیا اور عام آدمی کو مہنگائی سے کچھ ریلیف ملنے کی امید بنی۔ لیکن سوال یہی رہتا ہے، کیا یہ امن صرف کاغذ پر ہے یا حقیقت میں؟ جس امریکہ نے ایک طرف لبنان پر بمباری روکنے کی بات کی، وہی دوسری طرف اسرائیل کے دفاع کا اعلان بھی کرتا ہے۔ جس امریکہ نے ایران سے امن کے کاغذات پر دستخط کرائے، وہی اسرائیل کو اسلحہ بھی فراہم کرتا رہتا ہے۔ امریکی دورہ معیار کسی صورت قابل قبول نہیں، کیونکہ امن وہی ہوتا ہے جو سب کے لیے برابر ہو، نہ کہ صرف ایک فریق کے فائدے کے لیے۔ اصل سچ یہی ہے کہ پیسے کا دباؤ، اسلحے کا دباؤ اور سفارتی حمایت، یہ سب آج بھی اسرائیل کی طرف ہی جا رہا ہے، چاہے اوپر سے کچھ بھی نظر آئے۔ آخر میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جنگیں ہمیشہ عام عوام کی جان لیتی ہیں اور امن کے فیصلے بڑی طاقتیں اپنے کمروں میں بیٹھ کر کرتی ہیں۔ لبنان، غزہ، ایران، یہ سب وہ زمینیں ہیں جہاں عام انسان روز اپنی جان داؤ پر لگاتے ہیں، جبکہ بڑے ایوانوں میں صرف معاہدوں اور بیانات کا کھیل چلتا رہتا ہے۔ یہ معاہدہ شاید جنگ کو روک دے، لیکن یہ نفرت اور عدم اعتماد کو ختم نہیں کر سکتا جب تک سچائی اور برابری کی بنیاد پر بات نہ کی جائے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ امن واقعی قائم رہے گا یا یہ صرف ایک نئی جنگ کی شروعات ہونے سے پہلے کا وقفہ ہے؟ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔